खुदावंद आपके साथ हो, इंजील मुकद्दस मरकज़ के मुताबिक है खुदावंद तेरी तमजीद हो। उसका 16वां बाब पहली साल याद। उस वक़्त जब सबत गुजर गया तो मरियम मजदली और याकूब की माँ मरियम और सलोमी ने खुशबूदार चीजें खरीदी ताकि जाकर उस पर मले। और वो हफ्ता के पहले दिन बहुत सवेरे सूरज निकलते ही कब्र पर आई और आपस में कहती थी कि हमारे लिए इस पत्थर को कब्र के मुंह पर से कौन लुढ़काएगा। जब उन्होंने निगाह की तो उस पत्थर को लुढ़का हुआ और देखा, वो बहुत ही बड़ा था। और कब्र के अंदर जाकर उन्होंने एक नौजवान को सफेद लिबास पहने दाहिनी तरफ बैठा देखा तो नहायत हैरान हो गए। मगर उसने उनसे कहा, हैरान ना हो, तुम यसु नासरी अल मसलूब को ढूंढती हो, वो जी उठा है, वो यहाँ नहीं है। देखो, ये वो जगह है जिसमें उन्होंने उसे रखा था। बस तुम जाओ और उसके शागिर्दों से और पतरस से कहो कि वो तुमसे पहले जलील को जाता है और जैसा उसने तुमसे कहा था तुम उसे वहां देखोगे। इंजील मुकद्दस के वसीला से हम सबके गुनाह मुआफ किए जाए। तशरीफ रखें। क़यामत नसीब बहुत बहुत मुबारक हो। नसीब खुदावंद में मेरे अजीजों, आज हम सब बड़ी खुशी और शादमानी के साथ शुक्रगुजार दिल के साथ खुदा के घर में आए हैं कि जिसने हमें तैयारी के लिए बहुत दिन दिए कि रोजों के अयाम में तैयारी करके ईद क़यामत नसीब को सेलिब्रेट कर सके, मना सके और खुदा का शुक्रिया अदा कर सके। आज हमने शब-ए बेदारी की इबादत में देखा, ये इबादत जो है 4 हिस्सों पर मुश्तमिल होती है। पहला हिस्सा नूर की इबादत है, दूसरा कलाम की इबादत और तीसरा बपतिस्मा की इबादत और चौथा पाक शाकर की इबादत है। और आज के दिन उन तमाम लोगों को भी बपतिस्मा दिया जाता है जो मुतलाशी होते हैं, गैर कौम में से यीशु पर ईमान लाते हैं तो वो तैयारी करते हैं। पहले शुरू में जब रोजे का आगाज होता था 3 हफ्ते रोजे इसलिए रखे जाते थे कि जो मतलाशी थे, जो मसीह पर ईमान लाते और बपतिस्मा पाना चाहते थे, वो तैयारी करते थे। उसके बाद कलीसिया ने इनमें इजाफा किया ताकि बेहतर तौर पर तैयारी हो सके। और जितने भी तैयारी करते थे, हर इबादत के बाद इबादत के बाहर ही, यानी जब इबादत अंदर होती थी वो बाहर बैठकर हर आने वाले से दरख्वास्त करते थे कि खुदा से मेरे लिए दुआ करना, क्योंकि मेरी अगर तैयारी में कोई कमी रह गई है तो खुदा मुझे मुआफ करे और कबूल करे। जबकि आजकल थोड़ा ट्रेंड बदल गया है। पहले लोग यीशु की तलाश में बहुत तैयारी करते थे, बहुत कुछ यीशु के लिए उन्हें करना पड़ता था, रोजे रखने पड़ते थे, दुआ करनी पड़ती थी
ٹھیک ہے، کہ خدا انہیں قبول کر لے. لیکن آج کل جو ہے وہ شاید تیاری نہیں ہوتی، بچوں کی بھی تیاری نہیں ہوتی، ساکرامنٹ کی بھی تیاری نہیں ہوتی. تو اگر کوئی بپتسمے کے ساکرامنٹ کو سمجھنا چاہتا ہے کہ اس کا مطلب کیا ہے، تو اس کو ایسٹر، عید قیامت المسیح کو سمجھنا ہوگا. اور اگر کوئی قیامت المسیح کو سمجھنا چاہتا ہے تو اسے بپتسمے کے ساکرامنٹ کو سمجھنا چاہیے. آج بپتسمہ کا ساکرامنٹ بھی دیا جائے گا، ہم بھی اپنے وعدوں کی تجدید کریں گے. اب بپتسمے کا مطلب کیا ہے، ٹھیک ہے، اور آج ہم نے نجات کی تاریخ کو بھی دیکھا ہے کہ تکوین سے لے کر یسوع تک کیا کیا واقعات ہوئے. بہت سارے اہم واقعات جو تھے، اہم باتیں جو تھی آج کی تلاوتوں میں موجود تھی. پرانے عہد نامہ کی تلاوتوں میں ہم نے دیکھا کہ جب وہ پڑھی گئی یا اس سے پیشتر، نئے عہد نامہ سے پیشتر دنیا میں کیا تھا، تاریکی تھی. جب آپ چرچ میں بھی آئے تو کیا تھا، تاریکی تھی. یہ وہ سائنز اور سمبلز ہیں جن میں بھی بہت میسج پایا جاتا ہے. ہم نے دیکھا کہ تکوین کی کتاب میں پہلی تلاوت میں کہ کس طرح خدا نے آسمان اور زمین کو بنایا، اس طرح اس نے قوم بنی اسرائیل کو چنا. جب زمین اور آسمان بنائے، اپنی شبیہ پر انسان کو بنایا، تو انسان نے جب حکم عدولی کی، مرنے کا مطلب ہے کہ خدا سے دور ہو گیا. تو خدا سے دوری ہی گناہ ہے، تو گناہ کی دلدل میں رہا. تو خدا نے اس کو بچانے کے لیے منصوبہ بنایا. پھر ہم دیکھتے ہیں کہ اس نے قوم بنی اسرائیل کو چنا، اسے مصر کی غلامی سے رہائی دی، اندھیرے سے نکالا اور وعدے کی سرزمین کی طرف لے چلا. اور جب انہیں مصر کی غلامی سے نکالا، اندھیرے سے نکالا، تو وعدے کی سرزمین کی طرف جب ان کے لے کر چلا، تو رات کے اندھیرے میں منارہ نور کی طرح کیا کیا چلا. جس طرح میں اور آپ یہ پاشکئی کیٹل کے پیچھے پیچھے، یسوع جو دنیا کا نور ہے اس کے پیچھے پیچھے چلے، وہ ہمارے آگے آگے ہے، پیچھے مسیح کے چلتے رہے. ٹھیک ہے، تو اس وقت جو ہے خدا ان پر روشنی چمکاتا تھا. پھر ہم دیکھتے ہیں کہ جب فرعون کی فوجیں اس کے پیچھے آ گئی، تو خدا کا نور جو ہے، منارہ نور، خدا جو ہے وہ ان کے پیچھے آ گئے ان کی حفاظت کے لیے. اور پھر ہم دیکھتے ہیں کہ وہ بحر کلزم میں سے گزرے. تو بحر کلزم جو ہے، پانی میں سے گزرنا، بپتسمے کی علامت ہے. اسی طرح نوح کے دور میں جب ان کی 8 جانیں جو ہے، نوح کا خاندان کشتی پر سوار تھا، وہ بھی طوفان نوح بھی بپتسمے کی علامت تھا. اور وہ جو یسوع پر ایمان لائے، خدا پر ایمان لاتا ہے، بچ جاتا ہے. تو نوح کا خاندان خدا پر ایمان رکھتا تھا، خدا کے حکموں پر چلا، کشتی پر سوار ہوا، سب تیاری کی اور وہ بچ گئے. اسی طرح آج کی حزقیل نبی کی تلاوت جو ہم نے سنے، اس میں خدا کہتا ہے کہ کس طرح اس نے قوم بنی اسرائیل کو مصر کی غلامی سے رہائی دی، ان کے آگے آگے چلا، ان کی رہنمائی کی، انہیں ہر خطرات سے بچایا، محفوظ رکھا. خدا کہتا ہے میں ان کی خطاؤں کو معاف کروں گا اور ان پر پاک پانی چھڑکوں گا اور وہ پاک ہو جائیں گے. اس عبادت کا تعلق، وہ سارے سائنس اور سمبلز ہمارے سامنے رکھے گئے ہیں. آج جب بپتسمے کی اپنا عبادت ہوگی، پانی کو مسح کیا جائے گا، تو اس پاک پانی کے ساتھ آپ کو مسح کیا جائے گا، وہ پاک پانی آپ پر چھڑکا جائے گا. جیسا حزقیل کی کتاب میں خدا کہتا ہے کہ میں ان پر اپنا پاک پانی چھڑکوں گا اور وہ پاک ہو جائیں گے. تو جب تک ہم نئے عہد کے دور میں آغاز نہیں کیا، عہد نامہ میں نہیں آئے، تب تک تاریکی تھی. جب نیا عہد نامہ آیا، اس کی تلاوت سے پہلے گلوریا گایا گیا، ہر طرف روشنی ہی روشنی.
यीशु जब दुनिया में आया, ठीक है, यही वजह कि हम गीत भी गाते हैं और यीशु की पैदाइश पर नूर के सिंबल्स इस्तेमाल होते हैं, भी गीत भी गाया जाता है। एक तारा चमका है, एक नूर सा उतरा है, नूर उतरा है, ठीक है। यीशु आ गया, हर तरफ रोशनी आ गई और उनके चौके पे तजल्ली चमकी, रोशनी चमकी, ठीक है। तो खुदावंद यीशु उसी दुनिया का नूर है। जब वो दुनिया में आता है तो हर तरफ रोशनी ही रोशनी होती है, फिर कोई अंधेरे में नहीं रहता, बल्कि जिंदगी का नूर पाता है जो उसकी पैरवी करता है। तो आज हमने देखा है कि आज बपतिस्मा भी पाएंगे और हम अपने बपतिस्मे के अहद की तजदीद भी करेंगे। बेशक बचपन में हमने बपतिस्मा पाया, आज हम बड़े हैं, आज हमें पता है बपतिस्मे का मतलब क्या है, क्या सवालात पूछे जाते हैं, कौन से इकरार करवाया जाता है। क्या आप शैतान को तर्क करते हैं, उसके खोखले कामों को तर्क करते हैं, उसके खोखले वादों को तर्क करते हैं? जी हाँ, हम तर्क करते हैं। क्या आप मसीह खुदावंद पर ईमान रखते हैं? जी हाँ, हम ईमान रखते हैं। उसकी सारी तालीमात पर ईमान रखते हैं, मरने और जीवने पर ईमान रखते हैं। तो पाक पानी जो है, आज के दिन इसको मसा किया जाता है, तो साल के दौरान में हम सब पर वो पाक पानी छिड़का जाता है, उसको पाक पानी के लिए इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। तो हमारे घर चर्च में जो पीछे पाक पानी के कंटेनर हैं, उनमें पाक पानी होता है। तो सिर्फ आप उंगली डुबोकर अपने जिस्म पर स्लिप का निशान करें, ये जरूरी है। एक कतरा भी पाक पानी का हम पर गिरता है तो हम पाक साफ हो जाते हैं। लेकिन अफसोस के साथ मैं कहूंगा कि हमारे इधर जो कंटेनर पर सामने पानी रखा है ना, उधर तो आकर लोग अपने पांव धोने शुरू कर देते हैं कि बीमार है, मैं ठीक हो जाऊंगा। ईमान होना चाहिए। आपने एक डिप करके उंगली के साथ भी पाक पानी के साथ अपने आप को मसा किया है, उसका भी उतना ही सारा असर है। बजाय इसके कि आप सबके पानी को गंदा करें, अपने पांव उसमें धोने शुरू कर देते हैं। ऐसे नहीं निजात मिलती ना। आप तो दूसरों के लिए कोई अच्छा नमूना नहीं दे रहे। तो इसलिए पाक पानी जो है, जो खुदा छिड़कता है, ठीक है, हमें पाक करता है। इबादत के आगाज में पाक पानी छिड़का जाता है, ये बपतिस्मे की अलामत है। हम बपतिस्मे की तजदीद करते हैं, वादों की तजदीद करते हैं, और ये हमें याद दिलाता है, बपतिस्मे को याद दिलाता है। तो आज की तलावतें भी ये मतलब हमारी मदद और रहनुमाई करती हैं कि इस पाक पानी का मतलब क्या है जिससे हम बपतिस्मा पाते हैं। फिर जब ना सिर्फ इबादत के दौरान, ना सिर्फ हम ईस्टर की बरकत, घरों में बरकत देते हैं, जब घरों में बरकत दी जाती है तो अपने घर को साफ सुथरा करें, साफ सुथरा करें। अक्सर जाते हैं तो गंदगी होती है, घर में भी तैयारी नहीं मिलती। पहली बार घर में नहीं मिलते, घर में मिल भी जाए तो बहुत ऐसी गंदगी होती है, मक्खियां, ये वो सब कुछ। तो मैं कभी कभी मेरे दिल में आता है कि ये कैसी बरकत लेते हैं कि गंदगी में ही रहे। सफाई सुथराई करनी चाहिए, अपने आप को पाक करना चाहिए, कि हमारे घर की ब्लेसिंग है। अगर आपको नहीं पता तो आप टीवी पर देखे, आपको पता चल जाएगा कि किस तरह लोग ब्लेसिंग के लिए तरसते हैं और तैयारी करते हैं। हमारी इधर तैयारी थोड़ी कोई नहीं होती, कोई भी तैयारी नहीं होती, बहुत दिल खट्टा पड़ता है, दिल ही नहीं करता कि ब्लेसिंग करें। क्यों? कोई सफाई सुथराई नहीं, कोई तैयारी नहीं। तो हम पाशका के लिए तैयार हों, पाशका की ब्लेसिंग के लिए तैयार हों। तो ये सिर्फ फॉर्मेलिटी नहीं है कि आप फादर जी हमारे बस्ती में आप ईस्टर ब्लेसिंग के लिए आए, और यहाँ तक तो यहाँ पर ब्लेसिंग का जो है ना, वो कदरों कीमत ही नहीं है। दरवाजा नहीं खोलेंगे, फादर जी तो एक 60 से बरकत 8.5 आप खुदा को क्या समझते हैं, ब्लेसिंग को क्या समझते हैं? यही वजह कि हमारे घरों में बीमारियां, तंगी, तकलीफें आती है, क्योंकि हम खुदा को जानते कुछ नहीं है। जो ब्लेसिंग है उसको नहीं जानते। जब इबादत में आते हैं, लेक्चर सुनते हैं, उस वक्त दिल करता है हाँ यहाँ पर गलती पर है, लेकिन हमेशा ही गलती पर रहते हैं, तब्दीली नहीं आती।
تبدیلی آنی چاہیے۔ یہ تلاوتیں ہماری زندگی میں تبدیلی لاتی ہیں، اندھیرے سے روشنی میں آ گئے ہیں۔ اور اگر میری زندگی میں اب بھی روشنی نہیں تو اب بھی میں اندھیرے میں ہوں، پرانے عہد نامہ میں ہوں، شریعت کا غلام ہوں۔ تو یسوع مسیح کا جی اٹھنا ہمارے لیے یہ پیغام رکھتا ہے کہ اس نے اپنی موت سے ہماری موت کو تباہ کر دیا، اس نے جی اٹھ کر زندگی کو بحال کیا ہے، اندھیرے سے ہمیں نکالا ہے، نور میں لے آیا ہے، اپنے آپ میں لے آیا ہے تاکہ ہم نور کی پیروی کریں۔ تو جب یسوع مسیح مردوں میں سے جی اٹھا، اندھیروں میں سے، قبر کی اندھیری سے باہر نکل آیا تو روشنی بخشی، ہر طرف نور ہی نور ہے۔ نور بھی گواہی دیتے ہیں۔ سفید جامے پہنے ہوئے شخص نے کہا کہ وہ جی اٹھا ہے، تم زندہ کو مردوں میں کیوں ڈھونڈتی ہو؟ تو شاید آج بھی ہم زندہ کو مردوں میں ڈھونڈتے ہیں۔ یہ بہت لفظ پاورفل ہے۔ آج بھی ہو سکتا ہے آج بھی ہم بہت سارے مسیح لوگ جو کلام کو مانتے ہیں، ایسٹر بھی سیلیبریٹ کرتے ہیں، لیکن آج بھی شاید وہ زندہ کو مردوں میں ڈھونڈتے ہیں۔ مردہ وہ ہے جن میں یسوع کا ایمان نہیں ہے، یسوع سے دور لے جاتے ہیں، اس نور سے دور لے جاتے ہیں، اس پاک عبادت سے دور لے جاتے ہیں۔ اب بھی ان میں یسوع کو ڈھونڈتے ہیں جن میں ہے ہی نہیں۔ اپنے اندر یسوع کو ڈھونڈے۔ شاید آج بھی ایک ہی گھر میں رہتے ہوں اور دیواریں بنائی ہیں، قبریں بنائی ہوئی ہیں اپنے ارد گرد۔ نہیں یہ نہیں بولنا آج میں نے گال کی تھی میں چیز مانگی نا، میں نے چیز نہیں دی۔ آج اس قبر میں سے باہر نکلنے کی ضرورت ہے۔ تو یسوع کا مردوں میں سے جی اٹھنا ہم سب کے لیے بہت بڑا میسج ہے کہ ہم اپنے ارد گرد بنائی ہوئی دیواروں میں سے باہر نکلیں، محبت میں زندگی بسر کریں، خدا کی وفاداری میں زندگی بسر کریں، ایک دوسرے کے ساتھ ناراضگی ہے اس کو ختم کریں، نفرت ہے اس کو ختم کریں۔ یہ ایسٹر کا پیغام ہے کہ ہم بھی یسوع کے ساتھ جی اٹھے ہمیشہ کی زندگی کے لیے۔ تو بپتسمے کا مطلب کیا ہے؟ ڈبونا اور باہر نکالنا۔ بپتسمے کا مطلب کیا ہے؟ ڈبونا اور باہر نکالنا۔ اس کا مطلب یہ غوطہ نہیں ہے یا ڈبکیاں لگانا نہیں ہے جو میرے اور آپ کے ارد گرد بہت سارے تھلوچین ہیں، عالم فاضل لوگ ہمیں کلام سے دور لے جاتے ہیں۔ آج کی یہ رات، ایسٹر کا یہ پیغام ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ بپتسمے کا مطلب کیا ہے، کہ ڈبونا اور باہر نکالنا۔ جب یہ کینڈل پاک پانی کو مسح کریں گے تو آپ دیکھیں گے کہ اس کو ڈبویا جائے گا اور باہر نکالا جائے گا۔ اور یہ کینڈل پاشتے کینڈل ہے، اور پاشتا کون ہے؟ خدا یسوع مسیح جو مردوں میں سے جی اٹھا ہے۔ زندہ کینڈل زندہ یسوع کی علامت ہے، زندہ، ٹھیک ہے۔ تو بپتسمے کا مطلب ہے کہ ڈبونا اور باہر نکالنا، گوتے شوتے نہیں ہے۔ یہ لوگوں کا مائنڈ خراب ہے کیونکہ وہ اس کو نہیں سمجھ پائے، کلام کو نہیں سمجھتے۔ ایسٹر ہمیں یہی سکھاتا ہے کہ یسوع میں اثر نو پیدا ہونا کیا ہے، کہ پرانی زندگی کو ترک کرنا اور نئی زندگی کو پہن لینا، پرانی آدمیت کو ختم کرنا اور یسوع جو نیا آدم ہے اس کو پہن لینا، اس کی پیروی کرنا۔ بپتسمے کا مطلب ہے ڈبونا اور باہر نکالنا، یعنی گناہ کی نسبت مر جانا اور یسوع میں جی اٹھنا۔ جس طرح یسوع مر گیا اور جی اٹھا، اس طرح ہمیں گناہ کی نسبت غرق ہو جانا ہے، مر جانا ہے اور یسوع میں جی اٹھنا ہے تاکہ ہمیشہ اس کے ساتھ رہیں۔ جس طرح یسوع مر گیا اور جی اٹھا، اب مرنے کا نہیں، ہمیشہ زندہ رہنے کا ہے، ہمیشہ زندہ رہنے کا ہے، مرنے کا نہیں۔ تو خدا یسوع مسیح میں زندگی جو ہے، جب ہم بپتسمہ پاتے ہیں، سے نو پیدا ہوتے ہیں، اس کا مطلب ہے کہ ہم نے یسوع کو پہن لیا۔ تو جب بپتسمہ دیا جاتا ہے تو پاشتے کینڈل ان کو تھمائی جاتی ہے کہ یہ یسوع دنیا کا نور ہے جس سے آپ منور ہو چکے ہیں۔
इस नूर की पैरवी करना होगी और इसी नूर को दुनिया में फैलाना होगा। तो यीशु में पैदाइश को मैं इस तरह शॉर्ट लफ्जों में बयान करूंगा कि जो शख्स एक दफा पैदा हुआ है दुनिया में, वो 2 दफा मरेगा। एक ये वाली जिंदगी, पानी जिंदगी, और एक अपनी जिंदगी में भी मौत। और जो 2 दफा पैदा होता है, एक दफा दुनिया में और एक दफा यीशु में पैदा होता है, वो सिर्फ एक ही दफा मरेगा इस दुनिया में, अपनी मौत नहीं मरेगा। तो यीशु में पैदा होना, जन्म लेना जिंदगी बख्शता है, अपनी जिंदगी। खुदा से दुआ करें कि खुदा हम सबको हमेशा अपनी राहों पर कायम रखे। जो बपतिस्मे की बरकत और फजाइल अता की हैं, ये ईस्टर की ढेरों खुशियां खुदा ने दी हैं, उनमें कायम रखे। और जिन लोगों को ये नसीब नहीं, उन पर भी खुदा अपनी रहम करम करे, ताकि वो भी ईस्टर की ढेरों खुशियां पाकर जी उठे, यीशु के साथ जी उठकर हमेशा उसके साथ रहने पाए, मसीह खुदावंद के वसीला से।